बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आज का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्मॉग क्या है, इसकी वजूहात क्या होती हैं पीछे, और हमें एहतियात कौन कौन सी करनी चाहिए। और आपको एक बहुत ही हर्बल कहवा मैंने आज बताना है। जिन जिन शहरों में बहुत ज़्यादा स्मॉग है आपने इसको इस्तेमाल करना है। और आपको ये भी बताऊंगी कि स्मॉग से असल में कौन कौन से जो ऑर्गन्स हैं वो हमारे इफ़ेक्ट होते हैं, तो एहतियात कौन कौन सी करनी है। स्मॉग जैसे इसका नाम है, आपने देखा अर्ली 90s में ये डिस्कवर हुई थी, यूँ समझें कि अचानक पता चला कि जी ये तो इसको स्मॉग कहते हैं। ये स्मोक यानी धुआं और फॉग से मिलकर अब कंसनट्रेटेड सी एक चीज़ होती है। आप यूँ समझें कि ये एयर पोल्यूशन होती है कि जो इस तरह फॉगी शक्ल में आकर, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है स्मॉग, अर्ली 90s में इसको डिस्कवरी कहूँगी मैं तो किया गया कि अचानक पता चला कि ये फॉगी सी एक एनवायरनमेंट बन जाती है कि जो सख्त नुकसानदेह होती है सेहत के लिए। ये बेसिकली स्मोक और फॉग को मिलाकर एक वर्ड बनाया गया स्मॉग, क्योंकि इसके अंदर एयर पोल्यूटेंट्स जो थे उनको पाया गया कि वो वाले पोल्यूटेंट्स मौजूद थे कि जो हमारे आप यूँ समझें कि फ्यूल बर्निंग से, हमारी फैक्ट्रीज़ के धुओं से, ये जितना भी हमारा चल रहा है ऑटोमोबाइल्स हैं इनके फ्यूल से, वुड के जलने से, ये तमाम चीज़ें जब जलती हैं तो इनका जो केमिकल्स हमारी फ़ज़ा में शामिल होते हैं तो फिर वो धुआं और वो फॉग मिलकर एक स्मॉग की शक्ल अख्तियार कर देते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये स्मॉग हमेशा विंटर के स्टार्ट में ही क्यों आ जाती है। इसकी वजह यह है कि अभी कुछ दिन पहले तक तो हमारा मॉइस्चर लेवल अच्छा खासा था, अचानक से टेम्परेचर डाउन हुआ, ठंडक सी आई, फ़िज़ा में जो केमिकल्स मौजूद थे, जो धुआं मौजूद था, जो बर्निंग केमिकल्स मौजूद थे, टेम्परेचर कम होने की वजह से, और जो ह्यूमिडिटी के कंटेंट मौजूद थे हवा में, उन्होंने मिलकर ये एक चीज़ बना दी जो देखने में तो धुआं लगता है लेकिन इतना इरिटेटिंग होता है कि इसको अगर स्मेल किया जाए तो वाकई इसमें केमिकल्स की स्मेल आती है। और आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो आज की वीडियो बनाने का मकसद था कि सिर्फ लाहौर नहीं, सिर्फ पंजाब के वो शहर नहीं, इवन कि ये बहुत ज़्यादा फैल गया इस दफ़ा ये इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इधर अपर पंजाब साइड पर भी आना शुरू हो गया, और ये आगे लोअर पंजाब और सदर्न पंजाब तक तो है ही है। तो हमने अब एक चीज़ हमें पता चल गई कि फैक्ट्रियां लगाते हुए कोई कैलकुलेशन नहीं की गई, उनके ऊपर जब कंट्रोल करने थे वो नहीं किए गए, जब गाड़ियां इशू की गई तो अंधाधुंध की गई, जब उसके ऊपर मराद दी गई और वो सारा कुछ फैसिलिटेट किया आपने, वो सारा कुछ कर दिया, लेकिन अब फ़िज़ा को साफ़ करने के लिए आपके पास कोई सलूशन नहीं है। तो अब उसका क्या हल है? उसका हल ये है कि हमने अपने आप को कैसे बचाना है। एक चीज़ आपके फ़िज़ा में तो शामिल हो गई, अब आपने एहतियात कैसे करनी है। स्मॉग को जब इनहेल किया जाता है तो सबसे पहले ये क्या करेगा, ये आपकी सांस की नालियों को इफ़ेक्ट करेगा, सांस की नालियों को इफ़ेक्ट करेगा, एलर्जी वाली कंडीशन करेगा, सांस की नालियों में सोजिश हो सकती है, म्यूकस बनना शुरू हो सकता है, आपको खांसी आ सकती है, नालियाँ सिकुड़ भी सकती हैं और कंजेशन वाली हालत हो जाएगी। और इसके अलावा ऐसे लोगों को फिर दिल की बीमारियां भी हो सकती हैं। वो लोग जो पहले से लंग्स के प्रॉब्लम्स में हैं या हार्ट डिजीज़ का किसी मसले में मुब्तला हैं तो उनको स्मोक से बचना चाहिए। जब गवर्नमेंट ने आपको छुट्टियां अनाउंस कर दी तो आप कोशिश करें कि अननेसेसरीली बाहर ना जाएं, क्योंकि जो बाहर का एरिया है, जो रोड्स हैं, जो खुला एरिया है, वहाँ पे डेफिनेटली वो ज़्यादा है स्मॉग। आप घर में रहें, कोशिश करें विंडोज़ को बंद रखें। और इसके लिए एहतियात ये है कि अब आपने अपने सांस की नालियों की सोजिश से कैसे बचना है। ये गले में भी सोजिश करेगा क्योंकि ये सारे केमिकल्स हैं और ये एक जहरीले केमिकल्स होते हैं जो पानी और उसके साथ मिलकर, ड्रॉपलेट्स के साथ मिलकर एक बनाते हैं। आपने एक तो स्पाइसेस और हाई फैट डाइट, घी, चिकनाई, इनसे नहीं आपने यूज़ करना इन दिनों में। जितना चिकनाई, जितनी स्पाइसेस और इस किस्म की चीज़ें आप खाएंगे,
آپ کو زیادہ اریٹیشن ہوگی گلے میں، سانس کی نالیوں میں، لنگس میں. ہلکی پھلکی غذا کھائیں تاکہ آپ کو اس دوران جب تک یہ اسموگ ہے آپ کے لنگز اور آپ کا ہارٹ ہیلدی رہے. اور آپ اپنی ڈائٹ میں بالکل ہلکا پھلکا رکھنے کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی قہوہ ضرور استعمال کریں جو آپ کو فائدہ دے، آپ کے بچوں کو، آپ کو، آپ کی پوری فیملی کو. کیونکہ خدا نخواستہ آپ کو ہارٹ کی پرابلم آ سکتی ہے. لنگس کو اگر آکسیجن صحیح نہ ملے تو وہ بہت سویئر کنڈیشن ہو جاتی ہے سم ٹائم. کوشش یہ کریں کہ ایکزرشن کم کریں. پبلک ایریاز تو ویسے ہی بند کر دیے گئے ہیں. واک نہ کریں، ہلکی پھلکی واک کریں، گھر میں کر لیں. جن کو ڈائبٹیز ہے، جن کو اور کوئی پرابلم ہے، وہ روٹین میں ایک ایکسرسائز کرتے تھے تو آپ اپنے کمروں کے اندر ایکسرسائز کر لیں. آپ ویسے اپنے لیگز کی اور ٹانگوں کی ایکسرسائز کر لیں. آپ وہ ایکزرشن والی ایکسرسائز نہ کریں کیونکہ جب آپ ایکزرشن کریں گے آپ کو اتنی آکسیجن چاہیے، وہ نہیں ہے فضا میں، وہ آپ کو نقصان دے گی اور وہ آپ کو ہارٹ کا پرابلم کر سکتی ہے. اچھا، اسموگ جو ہوتی ہے یہ آنکھوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے. ڈیفینیٹلی جو لوگ کام کرتے ہیں انہوں نے گھر سے باہر جانا ہے، گلاسز پہنیں، ماسک پہنیں اور دن میں کم از کم 3-4 بار بالکل صاف پانی سے اپنی آنکھوں کو واش کریں تاکہ کیمیکلز کے جو بھی ریزیڈیوز ہیں یا جو بھی ذرات ہیں وہ آپ کے صاف ہو جائیں. آنکھوں کو ملیں مت، اس کو رب مت کریں، واش کریں 3 سے 4 بار. آفس گئے وہاں جا کے کریں، آفس سے چلیں پھر کریں، گھر آ کے 1-2 بار کریں. اس کے علاوہ ایک قہوہ آج آپ کو بتانا ہے بہت زبردست میں نے، کہ تلسی جو ہے نا، بیزل لیوز، یہ جو ہوتا ہے ہولی بیزل بھی اس کو کہتے ہیں، تلسی کے کچھ پتے لے لیں. یہ بہت اچھے ہوتے ہیں لنگس کے لیے. اس میں تھائمول بھی ہوتا ہے اور یہ اینٹی انفلیمیٹری بھی ہے. تلسی کے کچھ پتے لے لیں، کچھ پودینے کے لے لیں، تھوڑی سی آپ لے لیں ملیٹھی کا پاؤڈر یا ملیٹھی کی وہ چھوٹی سی لکڑی سی ہوتی ہے وہ ڈال لیں. اور اس میں آپ نے، اگر آپ کو ڈائبٹیز نہیں ہے تو تھوڑا سا آپ گڑ ڈال کر اس کا قہوہ بنائیں. قہوہ بنا کر شام میں، دن میں، جب بھی آپ کو ٹائم ملے پوری فیملی پیے، بچوں کو بھی دیں. دن میں 1 بار آپ لازمی پی لیں. جتنی آپ کی آبسٹرکشن آ رہی ہے لنگز میں یا سانس کی نالیوں میں وہ کھلے گی. ڈائبٹیز کے مریض گڑ نہ ڈالیں اور کوئی آلٹرنیٹیو اگر یوز کرتے ہیں وہ سویٹنر تو وہ ڈال سکتے ہیں، لیکن وہ بھی پئیں یہ قہوہ، ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے. ہارٹ پیشنٹ ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے. تو 1 کپ روزانہ آپ پئیں تاکہ آپ کسی کمپلیکیشن سے بچ سکیں. اور ہر سال ہمیں یہ دیکھنا پڑا اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اس سال سانس کی بیماریاں زیادہ ہوں گی. اس سال بیماریاں زیادہ ہوں گی ونٹر میں. اپنے آپ کو دواؤں سے دور رکھنا ہے اینٹی بائیوٹک سے بچنے کے لیے، اور دل کے امراض اور سانس کی بیماریوں سے بچنے کے لیے آپ نے یہ قہوہ، یہ احتیاط لازمی کرنی ہے. اپنے پیاروں کے ساتھ، سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا ویڈیو کو، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجیے. دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.